अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सभी नाजरीन खैरियत से होंगे। आइए सीधे जो है चलते हैं सवाल पे। सबसे पहला सवाल हम लेते हैं, उमराव जाने अदा किसने लिखा? उमराव जाने अदा किसने लिखा? उमराव जाने अदा मुंशी सज्जाद हुसैन ने लिखा है। नावल जिद्दी किसने लिखा? नावल जिद्दी जो है असमत चौगताई, यानी इसका आंसर बी है, असमत चौगताई ने लिखा। अलीगढ़ तहरीक के बानी कौन है? अलीगढ़ तहरीक के बानी सर सैयद अहमद ख़ां हैं, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। फिर इसी तरह से हम चलते हैं। अगला तरक्की पसंद तहरीक कब शुरू हुआ था? तरक्की पसंद तहरीक 1936 में शुरू हुआ था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। एक चमेली के मंडवे तले किसने लिखी? एक चमेली के मंडवे तले किसने लिखी? एक चमेली के मंडवे तले मखदूम ने लिखी है, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। इसका आंसर ए हो जाएगा। थोड़ा सा इसको हम कर देते हैं बड़ा। चलिए अगला सवाल आते हैं। मुक़द्दमा शेर व शायरी किताब किसने लिखी है? मुक़द्दमा शेर व शायरी हाली ने लिखी है। इसका आंसर हो जाएगा आपको ए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगला सवाल हम लेते हैं। शमा व शायर किसकी नज़म है? शमा व शायर अल्लामा इक़बाल की नज़म है। इफ़कार सलीम किसकी नज़मों का मजमुआ है? इफ़कार सलीम किसकी नज़मों का मजमुआ है? ये वहीदुद्दीन सलीम के नज़मों का मजमुआ है, यानी इसका आंसर हो जाएगा बी। फिर उसी तरह नज़ीर अकबर आबादी का सन्ने वफ़ात क्या है? नज़ीर अकबर आबादी का सन्ने वफ़ात 1830 है, यानी इसका आंसर हो जाएगा आपको सी। क्या हो जाएगा? इसका आंसर सी हो जाएगा। उर्दू के मशहूर शायर फ़राक़ का कलाम किस मुल्क के निसाब में शामिल है? उर्दू के मशहूर शायर फ़राक़ का कलाम किस मुल्क के निसाब में शामिल है? अमेरिका, बरतानिया, रूस, जापान। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी रूस के निसाब में। अय्याम मेरा सब दिखने में अच्छा लगना चाहिए। अय्याम गोई की तहरीक के लिए कौन मशहूर हैं? अय्याम गोई के तहरीक के लिए कौन मशहूर हैं? तो मजहर जाना इसके लिए मशहूर हैं। इसका आंसर हो जाएगा ए। चलिए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम। मिर्ज़ा रफ़ी शायर का तख़ल्लुस क्या है? मिर्ज़ा रफ़ी शायर का तख़ल्लुस क्या है? मिर्ज़ा रफ़ी शायर का तख़ल्लुस ज़ोक़, शोदा, हाली, मीर क्या है? तो इसका तख़ल्लुस सौदा है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला सवाल। दरियाए लताफ़त किस मशहूर शायर की तसनीफ़ है? जवाब सीधे बता देता हूँ आपको। इंशाअल्लाह खां इंशा रंगी का मशहूर तसनीफ़ है, यानी इसका आंसर हो गया ए। ये हो गया आपको। अगला सवाल। दया शंकर नसीम किस मशहूर शायर के शागिर्द थे? दया शंकर नसीम किस मशहूर शायर के शागिर्द थे? नासिख, आतिश, मीर गालिब। तो इसका जवाब हो जाएगा आपको बी, यानी कि आतिश का ये मशहूर शायर के शागिर्द थे, आतिश। अगला सवाल। मोहम्मद कली कुतुब शाह के कलाम में कितने हजार अशार हैं? ठीक है, तो इसका जवाब हो जाएगा डी, यानी कि 50,000। कितना? 50,000 अशार हैं। अगला सवाल। वजही किसके दरबारी शायर थे? तो इसका होगा अब्दुल्ला कुतुब शाह। किसका? अब्दुल्ला कुतुब शाह के दरबारी शायर थे। अगला सवाल। कली कुतुब शाह किस मुग़ल बादशाह का हम असर था?
قلی قطب شاہ کس مغل بادشاہ کا ہم اثر تھا؟ تو یہ آپ کو اکبر کا ہم اثر تھا، یعنی اس کا جواب ہو جائے گا سی، اس کا تھا اے، کیا ہو جائے گا سی۔ اگلا جواب، نظم خضر راہ کس نے لکھی ہے؟ نظم خضر راہ کس نے لکھی ہے؟ آپ کو بہت ہی مشہور شاعر کا ہے، لگ بھگ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، بتا دیتا ہوں میں، علامہ اقبال، یعنی اس کا جواب ہو جائے گا سی۔ نکات الشعراء کس کا تذکرہ ہے؟ نکات الشعراء کس کا تذکرہ ہے؟ اس کا جواب اے، یعنی میر تقی میر کا کیا ہے؟ اس میں تذکرہ ہے۔ میر غالب کا تعلق کس دبستان شاعری سے تھا؟ میر غالب کا تعلق کس دبستان شاعری سے تھا؟ یہ ہو جائے گا دبستان دلی۔ کہاں؟ دبستان دلی۔ اگلا سوال، پہلی بارش کس شعری مجموعہ ہے؟ پہلی بارش کس کا شعری مجموعہ ہے؟ کس کا جواب؟ کیفی اعظمی، اختر شعرانی، ناصر کاظمی، تو اس کا جواب ہے ناصر کاظمی، یعنی سی۔ اگلا سوال، بائیکوکس یا ہائیکوکس کس ملک کا شعری صنف ہے؟ یہ ہے آپ کو کہاں کا؟ جاپان کا، اس کا جواب ہو جائے گا بی۔ اگلا سوال، بائیکو میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو 3 مصرے ہوتے ہیں۔ کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 3 مصرے ہوتے ہیں۔ مسدس کے ایک بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو اس میں 6 مصرے ہوتے ہیں، یعنی اس کا آنسر ہو جائے گا بی۔ اور پھر آخری سوال لیتے ہیں، مدوزز را اسلام، مدسس دیکھیے صاف نہیں دکھ رہا ہے، اس لیے مسدس مدد و ززر اسلام کس نے لکھی ہے؟ یہ حالی نے لکھی ہے۔ اس کو میں ذرا سا دیکھ لوں گا، آپ لوگ بھی دیکھ لیں گے، اور کہیں مسٹیک ہو تو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں۔ ایک بات، دوسری بات یہ بس اتنا ہی پہ ہم اس کو اختتام کریں گے۔ ایک آخری بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے جو میں آپ سے عرض کر دینا چاہ رہا ہوں، چونکہ لوگ جو ہے کم ہی دیر میں جو ہے زیادہ لمبا ویڈیو دیکھنا نہیں چاہتے ہیں، اس لیے میں اس کو شارٹ میں بنانے کا کوشش کیا ہوں۔ اصل کئی لوگوں کا فون آیا جس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ یہ جو میں ابھی بتا رہا ہوں اس سے آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہوگا کہ اردو میں کیا پڑھنا ہے، کتنا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ 3 سوال ہے، کیا پڑھنا ہے، کتنا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ تو کیسے پڑھنا اور کتنا پڑھنا، یہ اس سے پہلے جاننا ہے کیا پڑھنا ہے۔ کیا پڑھنے کے لیے اب اگلا ویڈیو میں آپ کو پورے جو ایک ٹیچر ابھی تک جو ہے، چاہے وہ CTET ہو، BTET ہو یا پھر BPSC کی ہو، اس میں جو اردو سے سوالات آیا ہے اس پہ مطلب آدھارت، اس میں کیا کیا پوچھا تھا، قواعد سے کیا تھا، نثر سے کیا تھا، نظم سے کیا تھا، کس کلاس سے کس کلاس تک ہے، یہ ضروری ہے۔ جب تک کہ آپ پورے ایک تھا نہیں لیں گے تب تک اس کی تیاری آپ کیسے کریں گے؟ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایک سلیبس اٹھائیے اور اس کو پورا دیکھیے، اور پھر اس میں کیا پڑھنا ہے اس حساب سے آپ اس کو پڑھیے۔ تو یہ ہم اگلے ویڈیو میں بات کریں گے۔ آخر میں یہ ہے کہ آپ سب لوگ آئے دیکھیں، اس کے لیے آپ تمام لوگوں کو بہت بہت شکریہ۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیں گے، پسند آئے تو لائک کر دیں گے۔